पी टी एन न्यूज़ के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान हमेशा कहते हैं कि जब मुश्किल वक्त आता है, कड़ा वक्त आता है तो लीडर का पता चलता है। ये फिक्रा अगर हम देखें तो रशियन सदर पुतिन पर पूरी ही तरह से साबित होता है, क्योंकि पूरी दुनिया के ऊपर इस कड़े वक्त में ये अकेला शख्स है जिसने वो चाल चली है पूरी दुनिया की मुखालफत के बावजूद, और वो इस वक्त फतह हासिल कर रहा है। इस वक्त रशियन प्रेसिडेंट वो काम कर रहे हैं और उन्होंने वो काम करना शुरू किया है जिसकी वजह से उनके खिलाफ मुसलमानों को इस्तेमाल करते हुए सोवियत यूनियन के टुकड़े टुकड़े किए गए थे, और अब वो यही पॉलिसी अपना रहे हैं। कभी वो मुसलमानों के खिलाफ थे, आज उन्होंने मुसलमानों को अपने साथ मिला लिया है और अब वो पूरी दुनिया को फतह करने की तैयारी कर रहे हैं। यानी जो जो उनकी राह में आएगा, चाहे पूरी दुनिया उनके खिलाफ लड़े, वो उनको फतह कर लेंगे। नाजरीन कराम, सूरत हाल ये पैदा हुई है कि चेचनिया के सरबराह जो इमरान खान से मिले थे मॉस्को विजिट में, रमजान कैदिरोव यही बुनियादी तौर पर चेचनिया के लीडर हैं और इनके नीचे हजारों की तादाद में मुसलमानों की फौज है। और अगर आप समझें तो ये इतने सख्त जंगजू हैं, अगर हम इनका मुआवजा तालिबान के साथ करें तो गलत नहीं होगा। ये अलग बात है कि अफगान तालिबान एक बड़े लेवल के जंगजू हैं। आप इनके सामने पूरी नेटो फौज खड़ी कर दे, वो उनके परखचे उड़ा देंगे। अब इस लीडर ने ये काम किया है कि बड़े मजमे में ऐलान किया है कि वो यूक्रेन के खिलाफ रूस की मदद के लिए यूक्रेन में दाखिल हो रहे हैं। इनके पास इस वक्त तकरीबन 25,000 से ज़ायद जंगजू हैं, लेकिन अब ये पूरी दुनिया के अंदर तादाद कम बता रहे हैं, यानी बता रहे हैं कि 12,000 की आर्मी है। इनका कहना है कि उन्होंने यूक्रेन के अंदर इन्हें भेजा गया है और ये जो आर्मी है ये तकरीबन 20,000 के करीब लेकर जाने वाले हैं। यानी आप देखेंगे पूरे मजमे के अंदर मुसलमानों को बताया कि तुम्हारा मुकाबला किन के साथ होने वाला है। ये पुतिन के कारे खास हैं और इस तरह सूरत हाल के अंदर उन्होंने वहां पर काबा बनाया और काबे का पूरा सीन बनाकर उसके इर्द गिर्द इन सब जंगजुओं को खड़ा किया और कहा कि अल्लाह अकबर के नारे लगाओ, जंग का वक्त आ गया है, और सबको कहा कि यूक्रेन पर चढ़ दौड़ो। और अब इनका कहना है कि हमने यूक्रेन में फौजें भेज दी हैं, हम यूक्रेन का कैपिटल फतह करने जा रहे हैं। नाजरीन कराम, इस वक्त पुतिन ने वो काम किया है जो पूरी दुनिया के अंदर कोई सोच भी नहीं सकता। यानी किसी ने ये इमेजिन किया था कि मुसलमानों ने सोवियत यूनियन को तोड़ा, इसमें से रूस, यूक्रेन, सेंट्रल एशियन ममालिक, अजरबैजान, आर्मीनिया, ये सब कुछ निकला। और आज आप सूरत हाल देख लेंगे क्या हो चुकी है। आज ये मामला हुआ है कि वही पुतिन जो मुसलमानों के खिलाफ लड़ रहे थे सोवियत यूनियन दौर में, वही मुसलमानों को इस्तेमाल कर रहे हैं और इनको साथ मिलाकर कह रहे हैं कि हम दुनिया फतह करेंगे। उस वक्त उनके अफगान तालिबान के साथ भी लिंक्स हैं, उनके पाकिस्तान के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं। इस वक्त पूरा पाकिस्तान रूस को सपोर्ट कर रहा है। नाजरीन कराम, ये किसी ने सोचा था कि आज पूरा भारत जो कभी रूस के साथ खड़ा होता था, पुतिन के साथ काम करता था, आज वो यूक्रेन के साथ खड़ा है। ये इतना जबरदस्त काम है कि अल्लाह अकबर का नारा लगाकर ये मुस्लिम जंगजुओं को अपने साथ मिला रहे हैं। नाजरीन कराम, ये जो प्रॉक्सी लड़ती हैं ये बड़ा भारी नुकसान उठाती हैं और इस वक्त मुसलमान प्रॉक्सीज सबसे ज्यादा दुनिया में लड़ रही हैं। अब अगर रशिया अपने लिए लड़ने का कहे तो शायद कोई मुसलमान लड़ने को ना आए, लेकिन अगर वो इस्लाम की खातिर किसी को बुलाएंगे तो ये सब लड़ने के लिए आ जाएंगे। आज पूरा यूरोप इस वक्त पुतिन ने डरा दिया है कि यूक्रेन तो फतह हो गया। अगर सूरत हाल ऐसी पैदा होती है कि इसमें इसराइल, तुर्की या नेटो वगैरह कूद पड़े तो ये जंग लंबी हो सकती है, वरना तो जंग खत्म हो गई है। अगर ये सारे ममालिक आते हैं तो इस सूरत हाल में मुसलमानों की फौज का बड़ा किरदार है। आप देखेंगे कि अगले लेवल पर पुतिन क्या काम करने जा रहे हैं। पूरे यूरोप को उन्होंने बता दिया है कि यूक्रेन फतह करने के बाद किसी ने भी मेरे खिलाफ जाने की कोशिश की तो मैं इस मुस्लिम आर्मी को पूरे यूरोप में उतारूंगा।
اب یہ دیکھیں کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایسے دلیر جنگجو لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ مسلمانوں کی جو ویڈیوز آتی ہیں یا اللہ اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں تو پوری دنیا میں کہیں بھی مسلمان ہوتا ہے وہ اس وقت ان کے ساتھ آ کھڑا ہوتا ہے۔ اگر کل کو یہ لڑائی بڑھتی ہے تو یہی لوگ ڈیمانڈ کریں گے مسلمانوں سے کہ آؤ ہمیں جوائن کرو، مل کر لڑتے ہیں۔ اور ان کو اگر روس ہتھیار دے دیں تو سوچ لیں کس لیول پر لڑائی ہوگی۔ ناظرین کرام سوچ لیں کل کو اگر چیچنیا سے یہ لشکر نکلتا ہے، افغانستان کے طالبان کے ساتھ آن ملتے ہیں تو یہ کتنا بڑا نظارہ ہوگا۔ مسلمانوں کو جس طاقت سے یہ دبانا چاہ رہے ہیں پورا یورپ اور امریکہ، یہ اسرائیل وغیرہ، یہ کام پیوٹن نے کیا ہے کہ اس طاقت کو اپنے ساتھ ملایا لیا اور مسلمانوں کو کہا ہے کہ آؤ میرا ہاتھ تھام لو، میں تھام لیتا ہوں آپ کا ہاتھ، اب ہم سب مل کر لڑیں گے۔ اب یہ آپ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کے خلاف جس طرح روس کھڑا ہوا، اس کے نتیجے میں پوری دنیا بھر کی سپورٹ پیوٹن کو ملی۔ اب وہ کہتے ہیں کہ اگر فرانس کے خلاف لڑائی ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ اس ملک سے تمہارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوئی تو مسلمانوں کیا تم میرا ساتھ نہیں دو گے؟ تو آپ یہ سوچیں کون سا مسلمان ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا۔ یہ سبق پیوٹن نے سیکھ لیا ہے کہ مسلمانوں سے لڑ کر آپ کبھی بھی جیت نہیں سکتے۔ ان کو ساتھ ملائیں، ان کا ہاتھ تھامے اور ہاتھ تھام کر ان کے دشمنوں اور اپنے دشمنوں کو جو ایک ہو چکے ہیں ان کے خلاف لڑائی کرنی ہے۔ ابھی صورتحال کے اندر آپ دیکھیں کہ ترکی کو ایک پیغام گیا ہے۔ یوکرین کے صدر نے اردوغان کو کال کی ہے اور کہا ہے کہ ہمیں ہتھیار اور دیگر چیزیں دیں، آپ بھی اس جنگ میں کود پڑے۔ کسی نہ کسی طرح اردوغان کو اس جنگ میں کودنے کے لیے اکسایا جا رہا ہے۔ اردوغان غلطی نہیں کریں گے، لیکن کسی وجہ سے اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے اور پیوٹن یہاں سے 24,000 چیچین اور دیگر مسلم فوج کو پہلے صف میں میدان میں اتارتے ہیں تو آپ سوچ لیں پھر پیوٹن کی اپنی 1 لاکھ کے قریب فوج جو انہوں نے اتاری ہوئی ہے، کچھ ان کے جنگجو گروہوں کی صورت میں ہیں، کچھ بیلاروس کے اندر ان کی فوج ہے، اگر یہاں پر لڑائی ہوتی ہے اور ترکی میدان میں آ جاتا ہے اور وہ جنگ پوری طرح مسلط کرتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر روس یہ کام کرے گا کہ ان کے مسلمانوں کے ذریعے لڑائی لڑے گا۔ کیا ترکی مسلمانوں کی اس فوج کے درمیان لڑ پائے گا؟ یہ بہت ہی مشکل بات ہے، کیونکہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک مسلم گروہ کے خلاف مسلمان ہی لڑے؟ یہ اصل میں پیوٹن نے ساری ایک اسٹریٹجی بنا رکھی ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ اگر نیٹو کھودے گی تو اس پر بھی حملہ ہوگا اور سائبر حملہ بھی ہوگا۔ یہ جنگ بڑی لیول پر جا سکتی تھی جس کو ابھی تک روکا ہوا ہے، لیکن یہ بڑھ جاتی تو سوچ لیں کہ امت مسلمہ ممالک کی اکثریت روس کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ آپ دیکھیں پیوٹن کی عمر 70 سال سے زائد ہے، کیا اس عمر میں اس کو کچھ اور بھی چاہیے؟ ویسے تو یہ 2024 تک صدر رہنے تھے، لیکن انہوں نے آئین میں تبدیلی کر کے 2036 تک صدر رہنا ہے۔ اب ان کو اور کیا لینا ہے؟ اصل میں وہ اس وقت اپنی نسلوں کو سنبھال رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ روس کی جو بادشاہت تھی اس کو ہم واپس لینا چاہتے ہیں اور سوویت یونین کے ٹوٹنے کا بدلہ لینا ہے۔ اور اس صورتحال میں انہوں نے جو منصوبہ بنایا ہے بڑے کمال کا ہے، یعنی جتنی بھی پیوٹن کی تعریف کی جائے کم ہے۔